बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। फेडरल बोर्ड सेकंड ईयर के स्टूडेंट का आज उर्दू का पेपर था। उम्मीद है सबका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि पिछली वीडियो पे माशाल्लाह से आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया और इसी वजह से मुझे ये दोबारा वीडियो बनाना पड़ रही है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कहा था कि सर इसकी आप जो है हमें की बता दें हमारे पेपर की, ताकि हमें पता चले कि हमारे कितने ऑप्शन दुरुस्त हैं। एक चीज़ और, मैंने जो चीज़ें आपको बताई थी कि ये आप तैयार कर लें, उससे हट के कोई एक MCQs भी नहीं था। तो आप लोग कोशिश करें अब बाकी सब्जेक्ट के लिए भी कि आप क्लियर माइंड के साथ हो कि आपका पेपर जो है उसका सिलेबस क्या है। तो वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, इसलिए जी शुरू करते हैं जिस काम के लिए वीडियो बना रहे हैं। MCQs पेपर मेरे सामने है और ज़ाहिर है आपके भी सामने स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हैं। तो अब इसको हल करते हैं और देखते हैं कि किसके कितने ऑप्शन दुरुस्त हैं, किसने कितना अच्छा MCQs किया है। उम्मीद तो यही है, दुआ भी यही है कि सब का सारे जो MCQs हैं वो ठीक हो। पहला MCQs देखें, मतला सानी गज़ल का शेर होता है, यानी मतला सानी गज़ल का कौन सा शेर होता है? तो मतला सानी गज़ल का दूसरा शेर होता है। पहले का अलिफ जवाब दुरुस्त है। दूसरा MCQs, दर्ज शुदा में हरफ शर्त कौन सा है इनमें? अगरचे, बे ऑप्शन, दूसरे का बे ठीक है जी। तीसरा, आसमान से बातें करना कवायद की रूह से क्या है? मुआवरा है जी, जीम ऑप्शन दुरुस्त है। चौथा MCQs है, जमा की जमा को क्या कहते हैं? तो इसको जमा उल जमा कहते हैं। चौथे का दाल ऑप्शन दुरुस्त है। पाँचवां, दो बातों में से किसी एक को इख्तियार करने के मौका पर इस्तेमाल होने वाले हरूफ हैं, ये हरूफ तरदीद होते हैं। तो छठे का अलिफ जवाब दुरुस्त है। पाँचवें का अलिफ जवाब दुरुस्त है। छठा, मुरक्कब मस्दर में जब दो फेल इकट्ठे आ जाएं तो इमदादी फेल होता है। इस वाली स्टेटमेंट को जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, ये बोर्ड की गलती है, ऐसा नहीं होता। अब उन्होंने मुरक्कब मस्दर और इमदादी फेल को मिक्स कर दिया है, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। ठीक है, मैं आपको मुरक्कब मस्दर की मिसाल देता हूँ। झूठ बोलना, तो दो फेल इकट्ठे नहीं होते मुरक्कब मस्दर में, ऐसे नहीं होता। मुरक्कब मस्दर में जो दूसरा लफ्ज़ होगा वो लाजमी मस्दर होगा, वो फेल नहीं होता। तो अब वीडियो लंबी हो जाएगी और मतलब इस चीज़ पे डिस्कशन होनी चाहिए। मेरे हिसाब से बोर्ड वालों को चाहिए कि वो सबको एक इसका नंबर दे दें, ग्रेस मार्क्स, क्योंकि ये सवाल की स्टेटमेंट जो है, जो जुमला है, ये ठीक नहीं है। बहरहाल अगर हम करीब की बात करें तो इमदादी फेल के, क्योंकि उसने इमदादी फेल का कह दिया, तो इमदादी फेल अक्सर कभी कभी पहला फेल भी इमदादी फेल हो सकता है, लेकिन दूसरा होता है। तो इसमें हम जो इसका दुरुस्त मान के चलते हैं वो है दूसरा फेल। ये बिल्कुल वाज़ेह नहीं है, लेकिन करीब का दुरुस्त जवाब इसका ये है। सातवां, तरकीब लफ्ज़ी की निशानदेही करें, इसमें सातवें का जीम ऑप्शन दुरुस्त है, साया दीवार। आठवां, दफ्तरी मरासलात का हवाला देने के लिए अलामत इस्तेमाल होती है तिरछा ख़त, इसका दाल ऑप्शन दुरुस्त है। आठवें का दाल ऑप्शन दुरुस्त है। नौवां, वजह की जमा उल जमा, यानी वजह की जमा और फिर उसकी जमा, वजह की जमा वजूह और वजूह की जमा वजूहात, तो इसका अलिफ जवाब दुरुस्त होगा नौवें का। 10वां, दो या दो से ज़ायद मसादर से मिलके बनता, फिर गलती कर दी है इसके अंदर, लेकिन किसी हद तक कुछ बात बन रही है। मुरक्कब मस्दर के हवाले से इन्होंने बात की, तो इसका दुरुस्त जवाब मुरक्कब मस्दर है। मुरक्कब मस्दर क्या है, इस पर ज़रा डिटेल में बात होनी चाहिए, ये भी इतना क्लियर इन्होंने नहीं किया। अच्छा जी, उसके बाद 11वां MCQs, किस सिनफ़ सुखन में हर शेर का काफ़िया दूसरे से जुदा होता है? मसनवी में होता है, जीम ऑप्शन दुरुस्त है। 12वां, सनद जिसमें किसी शेर या शख्स की बईद अज़ क़ियास तारीफ़ या मज़म्मत की जाए, तो ये है जी मुबालगा, दाल ऑप्शन दुरुस्त है। 13वां MCQs, मगरब की अंधा धुंध तकलीद मुनासिब नहीं, इसमें ज़ूमानी लफ्ज़ मगरब है, एक जो मगरब की नमाज या वक्त है, और एक हम यूरोप के लिए मगरब का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। उसके रुखसार देख जीता हूँ, आर्जी मेरी ज़िंदगानी है, कौन सी सनत है? सनत रियायत लफ्ज़ी है, बे ऑप्शन दुरुस्त है। 15वां, शेर की दूसरी सतर क्या कहलाती है? दूसरी सतर को हम मिसरा सानी कहते हैं, जीम ऑप्शन दुरुस्त है। 16वां, ऐसी नज़म जिसके हर बंद में 5 मिसरे हों क्या कहलाती है? इसे मुखम्मस कहते हैं, दाल ऑप्शन दुरुस्त है। उसके बाद 17वां, दिए गए अल्फाज में से मुतशाबा जोड़े की निशानदेही करें, मुतशाबा जो बोलने या लिखने में एक जैसे हों, सदा और सदा, अलिफ जवाब दुरुस्त है। उसके बाद 18वां, हुस्न तलब का ताल्लुक़ कसीदा से होता है, बे ऑप्शन दुरुस्त है इसका। 19वां, काफ़िया के बाद बग़ैर तब्दीली के दोहराए जाने वाले अल्फाज, इन्हें हम रदीफ़ कहते हैं। और 20वां, इबारत में किसी बात की तफसील के लिए तफसीलिया की अलामत, जो कि दाल ऑप्शन है इसमें। अब ये देख लें सीक्वेंस, अलिफ बे जीम दाल, अलिफ बे जीम दाल, अलिफ बे जीम दाल, अलिफ बे जीम दाल, इस तरतीब से। तो ये था जी मॉर्निंग वालों का पेपर, बताइएगा किसके कितने ठीक हैं। अब चलते हैं इवनिंग वालों के पेपर की तरफ। जी, तो इवनिंग वाला पेपर भी अब आपके सामने है, आपकी स्क्रीन पे है। जिन बच्चों का इवनिंग में पेपर था वो आप देख लें कि उनके कितने जवाब दुरुस्त होने वाले हैं। पहला MCQs देखें जी, शेरी इस्तिलाह में काफ़िया के बाद हू बहू दोहराए जाने वाले अल्फाज रदीफ़ कहलाते हैं, पहले का अलिफ जवाब दुरुस्त है। उसके बाद दूसरा, हैरत के इजहार के लिए अलामत इस्तेमाल होती है, हैरत के इजहार के लिए ये जो बे ऑप्शन वाली है, ये अलामत इस्तेजाबिया।
اس کے بعد تیسرا غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے، یہ تو سب کو پتہ ہے، مقطع ہوتا ہے، جیم آپشن۔ درج شدہ میں حرف شرط ہے، حرف شرط ہے اگر، تو چوتھے کا دال آپشن درست ہے۔ پانچواں آب ہونا قواعد کی روح سے کیا ہے؟ محاورہ ہے جی، پانچویں کا الف جواب درست ہے۔ چھٹا واحد سے جمع بناتے ہوئے اگر واحد کے حروف میں کسی قسم کی تبدیلی نہ ہو تو اسے ہم جمع سالم کہتے ہیں، بے آپشن درست ہے۔ اس کے بعد ساتواں ایم سی کیوز دیکھیں، ایک اسم کا دوسرے اسم سے تعلق ظاہر کرنے والے حروف اضافت ہوتے ہیں، جیم آپشن درست ہے۔ آٹھواں مرکب مصدر میں جب دو فعل اکٹھے آ جائیں تو دوسرے فعل کو کیا کہتے ہیں؟ یہ سوال سٹیٹمنٹ میں گڑبڑ ہے، یہ انہوں نے امدادی فعل اور مرکب مصدر کو پھر مکس کر دیا ہے۔ گریس مارکس ملنے چاہیے میرے مطابق، لیکن اب بورڈ والوں نے پیپر بنایا ہے، اب اللہ ہی جانے وہ کیا کر رہے ہیں۔ بہرحال امدادی فعل اور مرکب مصدر کو انہوں نے یہاں بھی مکس کر دیا، مارننگ والے پیپر کی طرح۔ یہ چیزیں واضح ہونی چاہیے، پیپر بنانے والوں کو خیال کرنا چاہیے، انہیں خود ہی نہیں پتہ کہ مرکب مصدر کیا اور امدادی فعل کیا، دونوں کو مکس کر رہے ہیں۔ بہرحال دوسرا امدادی فعل کے قانون سے چلیں تو پھر انہوں نے اس طرح سے دوسرے فعل کو امدادی فعل کہا ہے، اور امدادی فعل لازمی نہیں ہے کہ ہمیشہ ہی دوسرا فعل ہو۔ بہرحال ویڈیو لمبی ہو جائے گی، پھر تفصیل میں نہیں جاتے۔ اس کے بعد جی 9واں ایم سی کیو دیکھیں، ترکیب لفظی کی نشاندہی کریں۔ ترکیب لفظی اس میں ہے الف جواب اہل وطن۔ اس کے بعد 10واں استفہامیہ یہ بے آپشن والی علامت، سوالیہ جسے کہتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا ایم سی کیو دیکھیں، نادر کی جمع الجمع، تو یہ اس کی جمع الجمع ہے نوادرات، جیم والا آپشن درست ہے۔ اس کے بعد مرکب مصدر کی پہچان کریں، اس میں کوئی بھی مرکب مصدر نہیں ہے، یہ بات میں آپ کو پورے دعوے وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں۔ پیپر والوں نے یہاں بھی گڑبڑ کر دی ہے، انہوں نے مرکب مصدر اور امدادی فعل کو شاید ایک چیز سمجھا ہوا ہے۔ اب مرکب مصدر میں کیا ہوتا ہے کہ جو دوسرا لفظ ہوتا ہے، مرکب مصدر دو الفاظ کا مجموعہ ہوتا ہے نا، اور جو دوسرا ہوتا ہے وہ ہمیشہ ہی مصدر ہوگا، نا والی علامت اس میں لازمی آئے گی آخر میں۔ بہرحال شاید انہوں نے امدادی فعل کو مرکب مصدر سمجھ لیا ہے، تو اگر اس قانون کے تحت چلیں گے تو پھر اس میں ہم وہ گر پڑا کو کریں گے، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں جی یہ اب ظاہر ہے کچھ نہ کچھ قریب کا دیکھنا پڑے گا۔ تو ابھی تک جو ہم نے مارننگ کا پیپر اور یہ دیکھا تو اس میں ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید بورڈ والوں کو مرکب مصدر اور امدادی فعل کا فرق نہیں سمجھ آ رہا، وہ گر پڑا۔ اس میں یہ ہے کہ مرکب مصدر کے حساب سے انہوں نے دو فعل لائے ہوئے ہیں، لیکن اس میں سے کوئی بھی جواب درست نہیں ہے۔ میں یہ بات کہہ رہا ہوں گریس مارکس ملنے چاہیے، لیکن اگر یہاں آپ کہہ رہے ہیں سیکوینس کے حساب سے تو ہم اس میں دال والے آپشن کو درست مان کے چل لیتے ہیں۔ 13واں حب الوطنی کا اظہار کس میں ہوتا ہے؟ یہ ملی نغمہ والا جو آپشن ہے یہ درست ہے جی۔ اس کے بعد سند جس میں کسی تاریخی مشہور واقعہ یا شخصیت کا ذکر یا اشارہ ہو تو یہ تلمیح ہے جی، یہ سب کو پتہ ہونا چاہیے۔ میرا قیمتی ہار گم ہو گیا، اس میں زومانی لفظ ہار ہے، گلے کا زیور بھی اور شکست بھی ہے، کس کا معنی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا ایم سی کیو دیکھیں، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، یہ صنعت تکرار کی مثال ہے، دال آپشن درست ہے۔ اگر تم محنت کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، اس جملے میں حرف شرط کون سا ہے؟ پہلے والا لفظ اگر، یعنی اگر اس میں حرف شرط ہے، الف جواب درست ہے۔ اس کے بعد اگلا ایم سی کیوز، مسدس ہیئت کے ہر بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں جی؟ 6 مصرے ہوتے ہیں، اس کا بے آپشن درست ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ لاسٹ ایم سی کیوز ہے، متشابہ الفاظ جو بولنے یا لکھنے میں ایک جیسے ہوں، عرض جیم آپشن درست ہے۔ اور آخری تشبیب کا تعلق قصیدے سے، قصیدے کا پہلا رکن ہے تشبیب، تو اس کا دال آپشن ہے۔ تو آپ سیکوینس دیکھ لیں، الف بے جیم دال، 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 یہ سیکوینس تھا جی مارننگ کے پیپر میں بھی، ایوننگ کے پیپر میں بھی۔ اور اب آپ کو خود پتہ ہوگا جنہوں نے یہ سیکوینس فالو کیا ہے کس کے کتنے ایم سی کیوز ٹھیک ہیں، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور خوش رہیں، آباد رہیں، اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔